एक रोज कॉलेज से छुट्टी के बाद जब गेट से बाहर निकली तो गाड़ी को ड्राइवर समेत गायब पाया। सख्त कोफ्त हुई। मेरी आदत थी कि गेट से बाहर आते ही सीधे गाड़ी में जा बैठती और ड्राइवर की जरा सी ताखीर पर चरागपा हो जाती। तभी उनलुस बाबा हमेशा छुट्टी से 15 मिनट कबल ही कॉलेज के गेट पर पहुंच जाता था। आज मगर गाड़ी का नामो निशान तक ना था। आध घंटे में कई बार गेट से बाहर झांका। इस तरह बार बार झांकने में सुक्की थी। तभी मेरे आंसू निकल पड़े। उसी लम्हे गाड़ी सामने से आती दिखाई दी। कार के अंदर बैठते ही मैं उनलुस पर बरस पड़ी। कहाँ रह गए थे बाबा? कब की छुट्टी हो गई है? क्यों इतनी देर कर दी है? मैं रूहान सी हो रही थी। शाद बीबी, पीछे किसी वजह से ट्रैफिक ब्लॉक था, तभी दूसरे रास्ते से आना पड़ा। इधर भी रेलियां निकली हुई थी। बड़ी मुश्किल से पहुंचा हूं। दांत पीस कर मैं खामोश हो गई। अब क्या कहती? गुस्से से कनपट्टियां सुलग रही थीं। पत्थर सी बनी बैठी थी। अपनी सोचों में गुम सामने सड़क पर कुछ दिखाई ना दे रहा था। अचानक गाड़ी को झटका लगा और बाबा ने ब्रेक लगाई तो टायरों से जोर की आवाज बुलंद हुई। गाड़ी किसी चीज से टकराई थी और कोई हमारी कार से टकराकर एक तरफ गिरा था। तभी वो कपड़े झाड़ते हुए उठ खड़ा हुआ। उसे चोट लगी थी और कोहनियों पर रगड़ वगैरह भी आई थी। माथे पर खून की लकीर थी। मैं पहले ही गुस्से में भरी बैठी थी। ये हादसा सख्त मुस्तरब कर गया। दांत पीस कर बुड़बुड़ाई, अंधे हो गए हो? देख कर नहीं चलते? अगर तुम मर जाता? ड्राइवर बाबा ने चाहा कि गाड़ी से उतरकर उसको तसल्ली दे, खैरियत पूछे, मगर मुझे एक लम्हा यहां रुकना गवारा ना था। तभी मैंने चिल्लाकर कहा, उनलुस बाबा, चलो चलो, वो मरा नहीं है जो उतर रहे हो। गलती उसी की थी। ये कहकर मैंने खिड़की से सर निकाल कर कहा, मरना हो तो कहीं और जाकर मरो। हमारी गाड़ी के सामने आकर मरने का ज्यादा शौक है क्या? उनलुस बाबा ने मेरे बिगड़ते मूड को देखकर गाड़ी तेज कर दी और इससे पहले कि सड़क पर 2-4 लोग उस नौजवान की हमदर्दी में इकट्ठे हो जाते, वो गाड़ी निकाल कर ले गया। मैं रास्ते में बुड़बुड़ाती जा रही थी। मुझे इस बात का जरा भी एहसास न था कि उस नौजवान को कितनी चोट लगी है। उसको वाकई चोट लगी थी। ड्राइवर बाबा ने बाद में बताया था। खैर, मैंने कोई असर नहीं लिया और अगले दिन तक मैं ये वाकया जहन से महव कर चुकी थी। कुछ दिन गुजरे कि एक रोज जब अम्मी अब्बू छत पर सो रहे थे, तकरीबन रात के 9-10 बजे फोन की घंटी बजी। मैंने कॉल सुनी। उस रोज तो आपने मुझे अगले जहान पहुंचाने की ठान ही ली थी और फिर मेरी खैरियत भी नहीं पूछी। इस बात का शिकवा करने के लिए फोन किया है। आपको हमारी गाड़ी के सामने आने का किसने कहा था? क्या मरने का बहुत शौक है? मुझे मरने का इस कदर शौक नहीं है। आपकी सूरत देखकर खो गया था, तभी कार की रूबरू आने का पता न चला, लेकिन आपकी संगदिली देखकर हैरान हूं। क्या खूबसूरत लोग इस कदर संगदिल होते हैं। एक लम्हे को तो समझी नहीं, तभी याद आ गया कि ये वही नौजवान है जो गलती से हमारी कार के नीचे आते आते बचा था। देख कर चला करो। ये कहकर मैं फोन बंद करने को थी कि मेरे कानों में आवाज आई, अल्लाह ने अच्छी शक्ल दी है तो इस पर इतना घमंड करने की क्या जरूरत है? अल्लाह चाहे तो इस अच्छी शक्ल को बदसूरत भी कर सकता है। उसकी बेहुदा गुफ्तगू सुनकर और गुस्सा आया और मैंने फोन बंद कर दिया। जरा देर बाद फिर घंटी बजी। मैंने रिसीवर उठाकर नीचे रख दिया और जाकर लेट गई। जहन सुलग रहा था। रात में देर तक करवटें बदलती रही। सुबह बेदार हुई तो सर में हल्का हल्का दर्द था। तबीयत मुजमहिल हो रही थी। जी चाहा कॉलेज ना जाऊं। तभी अम्मी कमरे में आ गईं और बोली, शादाब, आज कॉलेज मत जाओ। तुम्हारे चचा दुबई से आ रहे हैं, उनके लिए कुछ तैयारी करना है। सामान भी खरीदने जाना है। नहा धोकर मैं तैयार हो गई
اور ناشتے کے بعد امی نے لسٹ پکڑا دی کہ اندلس بابا کے ساتھ جا کر یہ سامان لے آؤ، میں نے کچھ دوسرے کام کرنے ہیں۔ میں نے لسٹ پر نظر ڈالی، گھر کے قریب ہی جنرل سٹور تھا۔ میں نے بابا سے کہا یہیں رک کر کچھ سامان لے لیتے ہیں، باقی بازار سے لے لیں گے۔ جو ہی میں جنرل سٹور پر پہنچی، بغیر سر اٹھائے لسٹ میں سے چیزوں کے نام بتانے شروع کر دیے۔ جب سر اٹھایا تو سامنے وہی مضروب بیٹھا تھا جو اس دن ہماری گاڑی سے ٹکرایا تھا۔ اس کے ماتھے پر زخم کا نشان تازہ تھا۔ اسے دیکھ کر میرا رنگ اڑ گیا۔ اس نے مسکرا کر سلام کیا۔ میں بغیر سلام کا جواب دیے فوراً ہی سٹور سے اتر آئی۔ اس کی مسکراہٹ ایسی زہریلی اور طنز بھری تھی کہ میرا سارا وجود ہی سلگ اٹھا۔ تب ہی میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اس کے خلاف کوئی نہ کوئی ایکشن ضرور لوں گی۔ اگر اس نے دوبارہ مجھے فون کیا تو میں اس کی شکایت ابو سے کر کے اسے پولیس کے حوالے کر دوں گی۔ میں نے تمام خریداری صدر بازار سے کی اور جب گھر پہنچی تو امی کو انتظار میں پایا۔ انہوں نے کہا جلدی جلدی مہمانوں والا کمرہ درست کر دو، وہ لوگ آنے والے ہیں۔ چچا چچی کی فیملی مختصر تھی، لیکن امی نے تو اتنا اہتمام کیا تھا جیسے کوئی بڑا کنبہ آنے والا ہو۔ امی کا اہتمام درست تھا۔ چچا چچی کے ساتھ ایک اور فیملی بھی آئی تھی۔ یہ لوگ دبئی سے ان کے ساتھ آئے تھے، اپنے کازن راہیل اور اس کی بہن سونو کے ساتھ۔ ان کو جانتی تھی، مگر ان کے ہمراہ انکل فدا کے بیٹے منصور اور اس کی بہن ماہم سے پہلی ملاقات ہوئی تھی۔ ہمارے گھر میں رونق ہو گئی۔ راہیل ہنسمکھ اور شوخ قسم کا لڑکا تھا، جبکہ منصور اور ماہم پرتکلف اور لیے دیے رہنے والے تھے۔ انہوں نے کھانا کھانے کے بعد آرام کیا اور شام کو راہیل نے کہا شاد گاڑی میں بیٹھو، سونو اور ماہم کو شاپنگ کروانی ہے۔ جو ہی ہم گاڑی میں نکلے، اچانک ایک نوجوان سامنے آ گیا۔ وہ ہمارے بنگلے سے کچھ دور سڑک پر کھڑا تھا۔ اس بار بھی وہ بچ گیا۔ مجھے اتنا غصہ آیا کہ میرے آنسو نکل آئے۔ یہ وہی نامعقول تھا۔ لگتا تھا کہ وہ اچانک نہیں آیا بلکہ صدیوں سے اسی جگہ ساکت کھڑا تھا۔ ہماری گاڑی کے نیچے آنے کے لیے وہ پتھر سا ہو گیا تھا۔ راہیل نے ڈرائیور سے کہا بابا دیکھو کیا ہوا ہے۔ تبھی میں نے مجنوں کو گھورا۔ وہ کپڑے جھاڑتے ہوئے ہماری طرف دیکھ کر معنی خیز انداز میں مسکرا رہا تھا۔ وہ ڈھیٹ اپنی اس حرکت پر ذرا سا بھی پریشان نہیں تھا۔ یہ دوسری بار ہے، خدا کی پناہ اسے مرنے کا کتنا شوق ہے۔ اب تو میں ضرور اس کی شکایت کروں گی۔ غصے سے میری کن پٹیاں سلگ اٹھیں۔ ہمارے گھر مہمان موجود تھے۔ سوچا یہ جائیں گے تو اس کی خبر لوں گی۔ ماموں کا گھر قریب تھا۔ ان کا بیٹا امجد BA میں پڑھتا تھا۔ وہ مزاج کا بہت تیز تھا اور کردار کا بھی صحیح نہ تھا۔ میں سوچنے لگی کہ ابا جان کی بجائے کیوں نہ میں امجد کی خدمات حاصل کر لوں، اس سٹور والے کی شکایت اسی سے کروں۔ وہ اپنے غنڈے قسم کے دوستوں کی مدد سے اس کی بیچ سڑک پر ٹھکائی کریں گے تو اس کا دماغ درست ہو جائے گا۔ امجد تو ان کاموں کا ماہر تھا۔ اس روز شام کو باہر شور سنا۔ تب ہی اندلس بابا نے آ کر بتایا کہ امجد اور اس کے دوستوں کی کسی بندے سے لڑائی ہوئی ہے اور انہوں نے ایک لڑکے کو سڑک پر مارا ہے۔ اس بیچارے کو ہسپتال لے گئے ہیں۔ یہ سنتے ہی میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی اور آنکھوں کے آگے اندھیرا سا چھانے لگا۔ مجھے گمان بھی نہ تھا کہ امجد اتنی جلدی یہ کام کر دے گا۔ بڑی مشکل سے خود کو سنبھالا اور جا کر اپنے بستر پر گر گئی۔ اوہ میرے خدایا، یہ کیا ہوا؟ اب مجھے معاملے کی سنگینی کا شدت سے احساس ہوا۔ خام خواہ میں نے ایک انسان کو پٹوایا۔ خدا جانے انہوں نے اس کی کیا حالت کر دی ہے، یا خود